बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। आप देख रहे हैं सलाम न्यूज़ और मैं हूं आपका मेज़बान अली अमजद चौधरी। एक तरफ तफरीहात ख़त्म होती जा रही हैं, लोगों की ज़िंदगी एक हद तक महदूद होती जा रही है। पुराने वक्तों में मेले हुआ करते थे, पुराने वक्तों में तफरी के मुख्तलिफ मौक़े मुयस्सर थे, लोग तफरी के इन मौक़ों से भरपूर फ़ायदा उठाते थे। लेकिन इस दौर के अंदर जहां नफ्सा नफ्सी का आलम है, जहां लोग एक हद तक महदूद हो गए, तफरीहात ख़त्म हो गई हैं, लेकिन एन 182 से पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के रुकने कौमी असम्बली माहिर इरशाद सियाल साहब उन लोगों में है कि जो पुरानी रिवायात को जिंदा कर रहे हैं। और उसकी ताज़ा तरीन मिसाल ये देखी जा सकती है कि इस वक्त हजारों अफराद इस मेले के अंदर आज शिरकत कर रहे हैं। ये मेला है जिसमें कबड्डी, जिसमें लंबी कैच, मुख्तलिफ देहाती खेल जो हैं वो इसमें पेश किए जा रहे हैं। साबिक वजीर आला पंजाब सरदार दोस्त मोहम्मद कोसा भी यहाँ मौजूद है, इसके अलावा अहम तरीन शख्सियात भी यहाँ मौजूद है। आज हम लोगों से जानने की कोशिश करेंगे, मुख्तलिफ शख्सियात से जानने की कोशिश करेंगे कि इस मेले से क्या फायदा उन्हें मिलता है और आज के दौर में ये रिवायत कितनी अहम है। इसके साथ साथ हम ये भी जानने की कोशिश करेंगे कि इस किस्म के मेलों से किस किस्म की तफरीहात मुयस्सर होते हैं। अहम तरीन शख्सियात से भी आपकी हम गुफ्तगू कराएंगे, उसके साथ साथ यहाँ अवामी हलकों से भी गुफ्तगू होगी और साथ साथ हम रुकने कौमी असम्बली माहिर इरशाद सियाल साहब से भी गुफ्तगू कराएं। तो लिए चलते हैं आपको हम मेले की तरफ। साबिक वज़ीर आला पंजाब सरदार दोस्त मोहम्मद खोसा साहब भी मेरे साथ तशरीफ़ रखते हैं, उनसे भी इस हवाले से गुफ्तगू करेंगे कि सर जब तफरीहात ख़त्म हो रही हैं, मुख्तलिफ इलाकों के अंदर जो तफरीहात होती थी वो ख़त्म होती जा रही है, तो माहिर इरशाद साहब की तरफ से ये मेला जो है इसे किस नज़र से देखते हैं? बड़ा खुशाइंद है जी कि इस तरह की हेल्दी एक्टिविटीज़ जो हैं वो ज़रूर बरकरार रहनी चाहिए, और ख़ास तौर पे इस तरह के डिप्रेसिव माहौल में जहाँ पे माशी हालात भी मुल्क के बड़े ख़राब हैं और कोविड के हवाले से भी हर तरफ परेशानियां हैं, उन हालात के अंदर इस तरह का एक इवेंट होल्ड करना जो है वो मैं समझता हूं कि खिराज तहसीन के लायक है। सर आमतौर पर अवामी नुमाइंदे इस तरफ तवज्जो नहीं देते, देहाती इलाकों से भी मुंतखब होने वाले अवामी नुमाइंदों की तवज्जो इस तरफ नहीं होती, तो समझते हैं कि बड़ा एक यूनिक इकदाम है ये इवेंट जो है जी, ये तकरीबन पिछले 30-35 साल से यहाँ पे होल्ड किया जा रहा है और एक एनुअल इवेंट है, और माहिर साहब ने ये जो है इसको बरकरार रखा हुआ है। लेकिन होना चाहिए, इलाकाई सकाफ़त को जो है उजागर होना चाहिए और उस पर ज़रूर तवज्जो होनी चाहिए। तो इलाकाई सकाफ़त की हैसियत से बहैसियत साबिक वज़ीर आला क्या पैगाम देना चाहेंगे? मैं तो वही आपको अर्ज़ किया कि इस तरह के इवेंट्स जो हैं, इलाकाई इवेंट्स जो हैं उनको ज़रूर होल्ड कराना चाहिए, और आजकल के हवाले से ख़ास तौर पे जिस तरह के कोविड के हालात बने हुए उसमें ज़रूर मोहतात होके लेकिन लोगों के लिए तफरीह का मौका जो है फराहम करना चाहिए। ये थे साबिक वज़ीर आला पंजाब सरदार दोस्त मोहम्मद खान खोसा, जिनका भी यही कहना था कि इस किस्म की रिवायती सरगर्मियाँ इनका जारी रहना चाहिए ताकि लोग ज़्यादा से ज़्यादा तफरीह मैसर हो सके। चेयरमैन ज़िला कौंसल झंग नवाब बाबर सियाल साहब भी मेरे साथ मौजूद है, उनसे पूछूंगा कि नवाब साहब जब हर तरफ तफरीही सरगर्मियाँ ख़त्म हो गई हों, कोविड-19 हो, तो उस दौर के अंदर जैसा मार साहब की तरफ से ये मेला लगाया गया है, तो इसे किस नज़र से देखते हैं? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, ये जी इनका सालाना मेला है जी, काफ़ी सालों से ये इसका इनकाद होता है यहाँ पे, तो ये हमें भी इनवाइट करते हैं, तो हम भी अब 5-6 सालों से यहाँ पे मुसलसल देख रहे हैं इनको। तो ये मुजफ्फरगढ़ में ये पंजाब, जनूबी पंजाब का सबसे बड़ा मैं समझता हूँ ये इनका इवेंट होता है, तो इसमें लोगों को तफरीह का मौका मिलता है। तो ऐसे मौके जो हैं ये होने चाहिए, हुकूमती सतह पे भी होने चाहिए, और इन्होंने तो खुद अपना जो है प्राइवेट तौर पे इसका इनकाद किया है, तो ये बहुत खुशाइंदा बात है। तो तफरीहात तो ख़त्म होती जा रही हैं हमारे सब तकरीबन जी, ऑलमोस्ट ऐसे ही है जी, जो पहले हमारे यहाँ पे मेले लगते थे जी, ज़िले लेवल पे लगते थे, ये हार्स एंड कैटल जो हुआ करता था, तो वो सारे तो बंद हो गए हैं। तो ये होने चाहिए कि आवाम को तफरीह का मौका मिलना चाहिए, हुकूमती सतह पे भी। अमूमी तौर पर हुकूमती सतह पर ये मुनक्किद होते थे, आपके दौर में भी जंग में भी मुनक्किद हुए, लेकिन ये होता नहीं है, तो इस हवाले से क्या इक़दाम किए जाने चाहिए? ये हुकूमत को चाहिए जी, ये आवाम की तफरीह के लिए ये ऐसे मौके जो हैं ना
ان کو پیدا کیا جائے تاکہ عوام میں یہ جو ہے اپنا کافی ہوتا ہے جوش ہوتا ہے کہ فلاں ڈیٹ پہ یہ ہمارا سالانہ میلے کا انعقاد ہوتا تھا، وہ سارا سال اس کی تیاری میں لگے رہتے ہیں، تو اس میں وہ کافی انجوائے کرتے ہیں جی۔ یہی انجوائمنٹ ہے ان جو دیہاتی لوگ ہیں، ان کے لیے یہ بہت بڑا انجوائمنٹ کا یہاں پہ سما ہوتا ہے، تو ایسے مواقع ہونے چاہیے جی۔ سابق ایم پی اے جھنگ سے سلطان سکندر بھروانا صاحب میرے ساتھ موجود ہیں، ان سے بھی اس حوالے سے گفتگو کریں گے کہ برسب جب ہر طرف تفریحات ختم ہوتی جا رہی ہوں، اس دور میں جب کووڈ-19 بھی ہو، لوگوں کا اکٹھا ہونا بھی محال ہو، لوگ پریشانی کی حالت میں ہوں، ان کے لیے مختلف ذہنی میں سے اس قسم کی تفریحات جو ہے کتنے سود مند ثابت ہوتی ہیں؟ تفریحات تو یہ تو پرانے میلے جو ہیں، روایتی میلے، یہ دیہات کا کلچر ہے، اور میں بھی ہر سال آتا ہوں یہاں پر۔ یہ پڑکوڈی جو لمبی کھیل ہے، ہمارے شال صاحب احمد نے ماشاءاللہ بڑا اچھا انتظام کرتے ہیں یہاں پہ، تو یہ چیزیں ہمارے جھنگ کے علاقے میں تو یہ ختم آلموسٹ ہو چکی ہیں، اس علاقے میں ابھی تک یہ پڑکوڈی جاری ہے۔ تو تفریح عوام دیکھیں کتنا زیادہ رش ہے یہاں پہ، عوام کتنے شوق سے دیکھ رہے ہیں، اپنے مصروفیات میں سے ٹائم نکال۔ یہ دیہاتی کلچر ہے، ہونا چاہیے۔ کووڈ-19 کی وجہ سے ویسے پچھلے کافی عرصے سے حالات آپ کے سامنے ہیں، اب پھر وہ سر اٹھا رہا ہے کووڈ-19۔ مختلف دیہاتی کھیل ہوتے تھے، کبڈی وغیرہ، وہ حکومتی سرپرستی میں بھی منعقد ہوتے تھے، لیکن حکومتی سرپرستی بھی اس حوالے سے اب کم ہوتی جا رہی ہے، بلکہ نہ ہونے کے برابر رہے گی۔ جی بالکل، کبڈی ہے، یہ ایک دیہاتی کھیل ہے جس میں ایک پتہ چلتا ہے کہ بھئی بندہ کتنے پانی میں، تو واقعی حکومتی سرپرستی نا۔ پچھلی گورنمنٹ جو تھی اس نے بھی کوئی اس کو نظر انداز کیا ہے، اس گورنمنٹ میں بھی یہ جو کھیل ہیں ہمارے دیہاتی کلچر کے، باقی فٹ بال، کرکٹ، ہاکی، ان کی سرپرستی ہو رہی، ان کی بھی ہونی چاہیے۔ تو کبڈی کے ورلڈ کپ ہوتے ہیں، بس وہ بڑے شہروں تک محدود ہوتے ہیں، وہیں کے پلیئرز سلیکٹ ہوتے ہیں، حالانکہ دیہاتوں میں زیادہ اس طرح کا یہ جوان جو ہے نا وہ ادھر سے جانے چاہیے، گراس روٹ لیول سے۔ تو سمجھتے ہیں کہ ان چیزوں کو اب دیہاتی لیول تک، اور اس خاص طور پر یہ جو ہمارے روایتی کھیل ہیں، ان کو حکومتی سرپرستی ملنی چاہیے؟ جی بالکل ملنی چاہیے، اور ان کو فنڈنگ ہونی چاہیے، ان کے لیے ٹریننگ ہونی چاہیے، ان کے لیے ٹریننگ کے اسکول ہونے چاہیے جہاں پر یہ کبڈی کو فروغ دینا چاہیے۔ اسکولوں میں پہلے سرکاری اسکولوں میں روایت تھی کہ کبڈی کے کافی پلیئرز تھے، ابھی فوج میں بھی کبڈی کے کافی پلیئرز سلیکٹ ہوتے ہیں ان کو کبڈی بیس، لیکن اب کافی کام ماٹھا ہو گیا ہے۔ تو اللہ خیر کرے، اللہ کرے کہ یہ اور زیادہ ترقی کریں یہ روایتی کھیل، تو یہ اثاثہ ہیں یہ چیزیں ہمارے دیہاتی کلچر کی۔ لیا سے سابق رکن صوبائی اسمبلی رائے صفدر عباس بھٹی صاحب بھی میرے ساتھ یہاں موجود ہیں، وہ بھی ایک نسبتاً دیہاتی علاقے سے تعلق رکھتے ہیں۔ اس حوالے سے ان سے بھی پوچھنا چاہوں گا کہ رائے صاحب، پہلے ایک تفریح ہوتی تھی حکومتی سرپرستی میں، یہ جو ہمارے مقامی کھیل ہیں دیہاتی علاقوں کے، پنجاب کی زیادہ تر آبادی دیہاتی علاقوں پر مشتمل ہے، یہ کھیل ہوتے تھے، لیکن یہ کھیل ختم ہوتے جا رہے ہیں، تو آج کا یہ میلہ جو ہے اس کو کس نظر سے دیکھیں؟ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ سب سے پہلے تو میں آپ کا شکریہ ادا کرتا ہوں کیونکہ میں کافی دیر سے دیکھ رہا ہوں کہ آپ کوریج کر رہے ہیں۔ یہ مار صاحب کو کریڈٹ جاتا ہے کیونکہ کافی سالوں سے، 40 سالوں سے تقریباً یہ میلہ چل رہا ہے۔ میں تو 8-10 سالوں سے آ رہا ہوں متواتر یہ میلہ دیکھنے کے لیے۔ ماشاءاللہ یہ مظفر گڑھ لوگوں کے لیے، مظفر گڑھ کے لوگوں کے لیے بہترین تفریح مقام ہے، اور اتنا پروگرام اچھا کیونکہ 10 سے 15 ہزار بندہ ہوتا ہے یہاں۔ یہ کوئی عام میلہ نہیں ہوتا، بہت جنوبی پنجاب کا بہت بڑا میلہ ہوتا ہے۔ سب پہلے حکومتی سرپرستی ہوتی تھی، اس کے ساتھ مقامی ذمہ دار اراکین اسمبلی جو بالخصوص دیہاتوں سے تعلق رکھتے تھے وہ بھی ان کی سرپرستی کیا کرتے، لیکن ایسے ایسے سرپرستی سب نے کھینچ لی ہے۔ بالکل یہ آپ کی بات درست ہے، لیکن یہ مار صاحب اپنی خود جیب سے کرتے ہیں اور کافی سالوں سے یہ برداشت کر رہے ہیں۔ تو کیا سمجھتے ہیں کہ حکومتی سرپرستی آنی چاہیے تاکہ یہ روایتی کھیل جو ہے انہیں بھی پذیرائی مل سکے؟ جی لازمی آنے چاہیے، کیونکہ عوام کو خوشگوار مواقع ملنے چاہیے، ایسے مواقع ملنے، کیونکہ آج کل جو حالات گزرے ہیں کرونا کے، اس کی وجہ سے عوام کو خوشحال کرنا رکھنا چاہیے، کیونکہ پریشانیاں ہی پریشانیاں ہیں۔ N182 کی ایک اہم ترین شخصیت مار خالد سیال صاحب بھی میرے ساتھ موجود ہیں، ان سے بھی اسی حوالے سے آج ہم گفتگو کرنا چاہیں گے۔ السلام علیکم۔ وعلیکم السلام جی۔ اچھا یہ بتائیں کہ جہاں تفریحات ایک طرف ختم ہوتی جا رہی ہیں، تو مار صاحب نے تو ایک میلہ سجا دیا ہے پورا، ذرا کوئی مختلف نہیں ہے چیز؟ جی یہ پرانا ہمارے آباء و اجداد سے شروع ہے میلہ، 40 سال سے تقریباً لگ رہا ہے۔ اس میلے کے لگنے سے جہاں میدان آباد ہوتے ہیں وہاں ہسپتالاں ویران ہوتے ہیں،
تو ان سے نوجوانوں میں جذبہ پیدا ہوتا ہے، وہ شوق کرتے ہیں، زور لگاتے ہیں اور منشیات جیسی لعنت سے بچ جاتے ہیں۔ اچھا، اگر پچھلے عرصے کو ہم دیکھا جائے تو بڑے ذمہ دار جو اراکین اسمبلی ہیں وہ ان کی سرپرستی کیا کرتے تھے، لیکن سرپرستی کھینچ لی ہے سب نے، اس کی وجہ کیا ہے؟ یہ حکومت پہ ہے سر، اب ہم کیا کہہ سکتے ہیں، حکومت اس پہ تو حکومت کو چاہیے کہ وہ انتظامات کرے، اور جب جہاں میدان آباد ہوں گے تو لوگ بچیں گے منشیات سے اور آوارگی سے، زور لگائیں گے، طاقت آزمائی کریں گے، اور یہ بہتری ہے علاقے کی ثقافت۔ اس میلے میں کہاں سے لوگ آتے ہیں، کہاں سے کھلاڑی آتے ہیں؟ یہ پورے پاکستان سے لوگ آتے ہیں، یہ بہت مشہور میلہ ہے، اور اب جو یہ لمبی کھیڈ ہے سرحد کا مقابلہ پنجاب ہے، اور اس میں پورے سرحد سے اور پورے پنجاب سے لوگ آئے ہوئے ہیں اور کھلاڑی بھی آئے ہوئے ہیں، اور وہ اپنی زور آزمائی کر رہے ہیں۔ میلہ تواتر سے آ رہا ہے یا کبھی ایسا بھی ہوا ہے کہ تعطل کا شکار ہوا، کبھی نہ ہوا ہو کسی سال؟ اکثر ہوتا ہے، اس دفعہ بھی بڑی مشکل سے ہم نے اس کی منظوری لی ہے، گورنمنٹ کرونا ہے، یہ ہے وہ ہے، لیکن مار صاحب کی محنت اور کاوش کی وجہ سے یہ میلہ منعقد ہوا، اور ہم مار صاحب کو خراج تحسین پیش کرتے ہیں، کیونکہ وہ یہ میلے لگانے سے جو ہے علاقے میں اور اچھی اس کی وہ جاتی ہے، تو مار صاحب کی مہربانی ہے، وہ اپنی جیب سے اتنا خرچ کرتے ہیں اور یہ تفریح پروگرام این 182 سے رکن قومی اسمبلی ماہر ارشاد سیال صاحب کے بڑے صاحبزادے مار عظمت رسول سیال صاحب میرے ساتھ موجود ہیں، جنہوں نے میلے کا انعقاد بھی کرایا۔ مار صاحب کہ جب ہر طرف میلے ختم ہوتے جا رہے ہیں، یہ تفریحات، یہ روایات ختم ہوتی جا رہی ہیں، آج بھی آپ اس روایات کو زندہ کیے ہوئے ہیں؟ سر دیکھیں، یہ جو میلے ٹھیلے لگانا یہ ہمیں ایک ثقافت میں ملا ہے، اور یہ ہمارا رائٹ بنتا ہے کہ ہم اپنی جو علاقے کے جو لوگ ہیں ان کو ہم امیوزمنٹ پرووائڈ کریں۔ تو یہ آپ یقین کریں، میں حلفاً یہ کہہ رہا ہوں کہ اس میلے کو رکوانے کے لیے جو ہمارے بدترین مخالف تھے انہوں نے بھرپور کوشش کی اس میلے کو رکوانے کے لیے، لیکن الحمدللہ اللہ کا شکر ہے یہ 37 ایئر ہو گئے ہیں اس کو لگتے ہوئے، اور انشاءاللہ الحمدللہ آپ کے سامنے یہ سارا کچھ ہے کراؤں۔ اتنے بڑے انتظامات کیسے کر لیتے ہیں؟ ایسا لگتا ہے کہ کوئی بین الاقوامی کرکٹ میچ ہو رہا ہے، اتنی بڑی تعداد کے اندر لوگ یہاں موجود ہوتے ہیں۔ سر دیکھیں، یہ کوئی 1 سال یا 2 سال تو نہیں ہو گئے اس کو لگتے، یہ تو 37 سالوں سے لگ رہا ہے، تو ایکسپیرینس تو ڈیفینیٹلی ہو جاتا ہے، اور میں سب سے زیادہ اس علاقے کی عوام کا شکریہ ادا کرنا چاہتا ہوں، ایک پرامن اور مہذب طریقے سے یہ بیٹھ کے بالکل تمام فنکشن اٹینڈ کرتے ہیں۔ لوگوں کو پہلے سے ہی معلوم ہوتا ہے کہ یہ میلہ ضرور ہوگا۔ سر یہ خدا کی کوئی ہم پہ خاص کرم نوازی ہے، کیونکہ حضرت لال علی شاہ بخاری، حضرت تاج علی شاہ بخاری سے ہی یہ دربار کے نام پہ ایک میلہ ہے جو ایک عوام کو تفریح پرووائڈ کرنے کے لیے ہم لگاتے ہیں۔ ایک گفتگو سنی آپ نے مار عظمت رسول سیال صاحب کی، اس وقت مار ارشاد سیال صاحب قومی اسمبلی کے حلقہ این 182 سے رکن قومی اسمبلی، ان کے دستے راہ سے مخدوم زادہ بلال عابد بخاری صاحب وہ موجود ہے۔ مخدوم صاحب، روایات ختم ہو گئی، ساری روایات اس وقت جب پرانے دور کے اندر میلے ہوتے تھے، کبڈی ہوتی تھی، کشتی ہوتی تھی، سب کچھ ختم ہو گیا، لیکن مار صاحب نے آج بھی زندہ رکھا ہوا ہے اس روایت کو۔ جی بالکل علی بھائی، پہلے تو میں آپ کا شکریہ ادا کرتا ہوں کہ آپ کوریج کر رہے ہیں، آپ کو مبارک بھی دیتا ہوں کہ آپ کا اسٹوڈیو بن گیا اسلام نیوز کا بھی بہت تھینک فل، اور یہ بالکل علی بھائی میں سارا کریڈٹ جو ہے نا یہ مار ارشاد سیال صاحب کو جاتا ہے کہ ایک دیکھیں کہ یہ فصل کا ٹائم ہے اور چاول پکا ہے، دھانج کی فصل ہے، چاول پکا ہوا ہے اور لوگوں کے گھر پیسے ہیں، ذمہ داروں کے گھر پیسے ہیں، تو یہ ایک رائس فیسٹیول اسے بلا لیں جیسے باہر کے ملکوں میں کارن فیسٹیول ہوتا ہے۔ اور دوسرا یہ ہے کہ ایک لوگوں کی یہ انٹرٹینمنٹ بھی ہے، پیچھے آپ دیکھیں گے کہ جھولے لگے ہوئے ہیں، سٹالز لگے ہوئے ہیں، تو یہاں علاقہ اپنے فصل کو سیلیبریٹ بھی کرتا ہے اور یہاں پہ اس بہانے اکٹھے بھی ہو جاتے ہیں، اور یہاں پہ معزز شخصیات بھی آتے ہیں۔ دوسرے دور کے اندر بڑی شخصیات، ذمہ دار اراکین قومی اسمبلی اس قسم کی سرگرمیوں کا، اس قسم کے ایونٹس کی سرپرستی کرتے تھے، یہ سرپرستی سب نے ہٹا لی ہے، کھینچ لی ہے، اس کی وجہ کیا ہے؟
देखें ये एक जज्बा होता है कराने का, तो ज़्यादातर लोग ख़र्चे की वजह से, निज़ाम की वजह से, कुछ लोग इस वजह से, कुछ लोग अपने इलाके को छोड़ के, अपने कल्चर को छोड़ के शहरों में शिफ्ट हो गए हैं। तो ये मार इरशाद अहमद खान सियाल साहब को बहुत बड़ा क्रेडिट जाता है कि वो सबको इकट्ठा किए हुए हैं और अपने कल्चर को ज़िंदा किया हुआ है, और ये कल्चर बाहर के मुल्क तक लोग देखते हैं। तो आप समझते हैं कि हुकूमती सरपरस्ती भी होनी चाहिए इस हवाले से? देखें ये हमारी जो कुश्ती है या ये लंबी गेम है, ये हमारी पाकिस्तान की कल्चरल गेम्स हैं, सकाफती गेम है, इनको प्रमोट करना चाहिए जैसे इंडिया वाले कर रहे हैं। उन्होंने वो कुश्ती पे एक सलमान खान की जो है सुल्तान मूवी बनाई है, तो ये तो हमारी अपनी गेम्स हैं, इनको इंटरनेशनली हुकूमत इसमें सब्सिडी दे, हुकूमत सपोर्ट करे, इन इवेंट्स को प्रमोट करना चाहिए, बाहर के मुल्कों तक इनको करना चाहिए। सियाल कौम दे आए हुए तमाम मुअज़्ज़ज़ मुख्तर, और मैं सैयद मेहदी अब्बास शाह, साहिबजादा मखदूम मोनी शाह साहब, शेर शाह साहिब, मैं उन्हां दा और इलाके दे तमाम मुअज़्ज़ज़ीन दा, उसामा कुरैशी साहब दा, अपने मखदूम साहबान दा, अपने हल्के दे तमाम मुअज़्ज़ज़ मुतबर दोस्तां दा, तमाम शौकीन हजरात दा, राय सफदर अब्बास भट्टी साहब दा, रियाज देवड़ा प्रेम साहब मुल्तान दा, तहे दिल नाल मशकूर हाँ। अगर कहीं दा ना गिन संग्या हुआ तो ये ना समझाए कि मेरे दिल या मेरे दिमाग तुम्हारी जा कोई नहीं। और इस तो बाद मैं अपने जितने खिलाड़ी हैं, तमाम खिलाड़ियों का तह दिल नाल मशकूर हाँ, और तुम्हारे वास्ते दुआ गो हाँ, अल्लाह ताला तुम्हारी हयाती दराज करे। पाकिस्तान दी तारीख है, इतने खिलाड़ कट्ठे कदा नहीं थे और इतनी सच्ची खेर कदा नहीं थी। कल ते खावे सारे खिलाड़ी मेरे को अपने भिरावां दी कार ते अपने बेटे दी कार ते आ रहे हो, और तुहाडी वजह तुहाडे जौहर देखण पाकिस्तान दे कोने कोने च इत्थां दुनिया आई हुई है, इवें कहीं मेले ते रश नहीं होता। इस तो बाद मैं खास तौर पर वजीर आला पंजाब सरदार उस्मान खान बोजदार का शुक्रिया अदा करे, जो उन्हां दी शफकत नाल मेले दा इनकाद। और मैं अपने जिले की पूरी इंतजामिया का शुक्रिया अदा करे, अपने डीसी साहब का, डीपीओ साहब का, अपने SHO का, DSP साहबान का, पूरी इंतजामिया का कि उन्हें सन नाल बहुत अच्छा ताउन किए। मेले का इनकाद औखे हालात यकीनी। तो मैं इत्थां अपने इलाके दे मुअज़्ज़िन और अपने इलाके दे अवाम की तरफों वज़ीर आला पंजाब को अपील करे सा, बोजदार साहब को, कि तुसा साडे इलाके दे हो, साडे कल्चर दा हिस्सा हो, बल्कि जितनी एक गेम तौसा शरीफ दी मकबूल तरीन गेम है वो बाकी कहीं इलाके च हो सी तो इस तो कम हो सी। तुसा मेहरबानी करो, एक कोरोना वायरस तो हल्के दी आवाम को और पूरे मुल्क दी आवाम को निजात लियो। जेड़े तफरीह प्रोग्राम हैं इन्हां दी बाकायदगी नाल इजाजत दी हुई, फहाशी ते बेशक पाबंदी होवे, गेमा होने चाहिए, साडा कल्चर जानबूझ के खत्म किया वेंदा पे, कल्चर साडा कायम रहे। विसाखी डांदा दी भाज या भावे उठन दे प्रोग्राम या रेड़ी डांदा दी दौड़ या लंबी खेल या वॉलीबॉल, लोग थके त्रुटे लोगों के जहन को सुकून मिलते इन गेमां पहुंच के, और मेलाबाजी, और इंशाअल्लाह ताला मैदान आबाद रोशन तो इंशाअल्लाह अस्पताल वैरान हो। मैं CM पंजाब को रिक्वेस्ट करे सा कि मेहरबानी करें, थोड़ा जिहा रूल रिलैक्स करें, प्रैक्टिकल फिजिकल एक्सरसाइज वास्ते इजाजत दी वने, चाहे मुखालिफ होवे चाहे मुवाफिक होवे, कोई होवे,
ਜਿਹੜਾ ਗੇਮ ਕਰਾਉਣਾ ਚਾਹੁੰਦੇ ਵੈਲਕਮ। ਤੇ ਮੈਂ ਆਖਿਰ ਦੇ ਵਿੱਚ तमाम ਮੁਅੱਜ਼ਜ਼ ਦੋਸਤਾਂ ਦਾ ਭਰਾਵਾਂ ਦਾ ਸ਼ੁਕਰੀਆ ਅਦਾ ਕਰਾਂ ਸਾਂ। ਹੁਣ ਮੈਂ ਜੱਜ ਸਾਹਿਬਾਨ ਦੇ ਫੈਸਲੇ ਮੁਤਾਬਿਕ ਤਾਂ ਜਿਹੜੇ ਅਵਲ ਆਉਣ ਵਾਲਾ ਖਿਲਾੜੀ ਹੈ ਉਹ ਦਸਤਾਰ ਬੰਦੀ ਵਾਸਤੇ ਸਦੇ ਸਾਂ ਕਿਹੜਾ ਦੱਸੋ ਨਾ ਗੱਲ करनी है। साबिक वज़ीर आज़म यूसुफ रज़ा गिलानी साहब के साहबजादे अली हैदर गिलानी साहब मेरे साथ मौजूद हैं, उनसे भी सवाल से गुफ्तगू करें। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम सलाम जी। तफरीहात ख़त्म हो रही हैं। पुराने दौर के अंदर तफरीहात होती थी, सरपरस्तियाँ होती थी, मकामी ज़िम्मेदार भी, अवामी नुमाइंदे भी, सब हाथ खींचते जा रहे हैं। सिर्फ मार साहब इस वक्त अपना हाथ रखे हुए, किस नज़र से देखते हैं? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। देखिए, मैं समझता हूँ कि मार इरशाद सयाल साहब इस इलाके के लिए, मुजफ्फरगढ़ के लिए, पूरे हमारे जनूबी पंजाब के लिए एक असासा हैं। जिस तरह का मेला वो हर साल, जिस तरह के मेले का वो इनेकाद करवाते हैं या ठट्ठा स्याला में, वो अपनी मिसाल आप है। उसकी उस तरह का मेला मैंने पूरे पाकिस्तान में कभी नहीं देखा। और अल्लाह ताला इनको तौफीक दे कि हर साल जिस तरह वो मेला करते हैं ऐसे इस तरह के मेले लगाएं, जिससे जो हमारे पाकिस्तान में नौजवान हैं, ख़ुसूसन जनूबी पंजाब के नौजवानों को तफरीह भी मिलती है और उनका जो टैलेंट है वो उभर के सामने आता है। मखदूम साहब, किसी दौर के अंदर ये हुकूमती सरपरस्ती हुआ करती थी, लेकिन वो खींच ली गई है, उसकी वजह क्या समझते हैं? कौन जिम्मेदार है इसका? देखिए, हमने जो पिछले 15-20 साल गुजारे हैं दहशतगर्दी के ख़िलाफ़ जंग में, सबसे बड़ी वजह तो उसकी वो है। उस दौर में, उससे पहले बहुत मेले खुल के हुआ करते थे पूरे पंजाब में, टेंट पैकिंग के हवाले से, जिसको हम नेज़ाबाजी कहते हैं, और इस बड़ी खेल कबड्डी ये बहुत खुल के हुआ करती थी। लेकिन जब से ये दहशतगर्दी के नासूर हमें आके लगा है, तब से ये सरपरस्ती में ख्याल में हुकूमत समझती है कि वापस ले ली थी उन्होंने। लेकिन अब हालात बदल गए हैं, बहुत हालात बेहतर हैं। हमें अल्हम्दुलिल्लाह दहशतगर्दी के हवाले से पाकिस्तान ने बड़ी फतूहात हासिल की हैं। उस को मद्देनज़र रखते हुए मैं समझता हूँ कि अब हुकूमत को आगे बढ़ना चाहिए और ख़ुद बढ़ के हमारे इन जैसे लोगों को, मार इरशाद सयाल जैसे लोगों को सपोर्ट करना चाहिए कि वो इस तरह का जब वो मेला करते हैं तो वो अकेले ना करें। हुकूमत को भी चाहिए कि वो इनको कम से कम कुछ नहीं तो कम से कम एडमिनिस्ट्रेटिव सपोर्ट तो मिले, सिक्योरिटी के लिहाज से और एडमिनिस्ट्रेटिव के सपोर्ट के लिहाज से इन जैसे लोगों को सपोर्ट करना चाहिए गवर्नमेंट को। बहुत शुक्रिया मखदूम ज़ादा अली हैदर गिलानी साहब। मेरे साथ रुकने कौमी असम्बली NA 182 से मार इरशाद सयाल साहब मौजूद है, उनसे भी सवाल से पूछूंगा कि मार साहब, जब हर तरफ से हाथ खींचे जा रहे हैं इस किस्म की रिवायती खेल से, तो आप आज भी इसको बरकरार रखे हुए हैं? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। ये हमारा कल्चर है और हमारे जिगर का शौक़ है। मैं अपना फ़र्ज़ समझता हूँ कि अपने हलके के अवाम को, अपने इलाके के लोगों को एक अच्छी तफरीह मुयस्सर करूँ, और वो फ़र्ज़ समझ के मैं अपनी ड्यूटी देता हूँ और सुबह शाम इसकी निगरानी भी खुद करता हूँ। और मेरे साथ मेरे अज़ीज़ बिरादरी के लोग, मेरे दोस्त भरपूर साथ देते हैं। और मैं सबसे पहले तो आपका मशकूर हूँ कि आप यहाँ आए हैं, आपने मेला की कवरेज की है, और मैं आपके ज़रिए, आपकी वसातत से और आप को रिक्वेस्ट करता हूँ कि आप इसमें हमारा साथ दें, हमारी मदद करें, क्योंकि जो अनासर सियासी मकासद की खातिर जो ऐसी हरकतें करते हैं कि फ़लाँ मेला रोक दिया जाए, फ़लाँ ना किया जाए, मेलों की सरपरस्ती होनी चाहिए। मेले जो हैं कोई हम अपने बुज़ुर्गों की याद की खातिर नहीं मनाते, मेले उन अल्लाह के वलियों की याद मनाते हैं जिनकी वजह से यहाँ इस्लाम फैला है, जिन वलियों ने हमें पहचान दी है कि अल्लाह हमारा है, रसूल हमारा है, पाक कुरान हमारा है। हम उनकी याद में मेले बनाते हैं। और ये जो एक सेहतमंदाना प्रोग्राम है, इनमें हुकूमत को हमारी सरपरस्ती करनी चाहिए, मुआविन साबित होना चाहिए। तो इंशाअल्लाह ताला हमारी ये जो जदोजहद है ये जारी रहेगी। रुकने कौमी असम्बली मार इरशाद सयाल साहब की तरफ से मेला लगाया गया था। इस मेले में जो खिलाड़ी जीते वो क्या तासुरात रखते हैं कि क्या उनकी गेम की भी सरपरस्ती हो रही है नहीं हो रही है? अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम सलाम। आज आपने गेम जीती है? जी बिल्कुल। कैसा लग रहा है? बहुत अच्छा फील हो रहा है। अच्छा, ये बताएं कि लोग आजकल आज की जो नौजवान हैं वो क्रिकेट की तरफ जा रहे हैं, फुटबॉल की तरफ जा रहे हैं, हॉकी की तरफ जा रहे हैं, रिवायती खेलों की तरफ नहीं आते। आप आज भी रिवायती खेल खेल रहे हैं? जी बिल्कुल। उसकी वजह क्या है? बस ये हमारा एक शुरू से शौक़ आ रहा है। हमारे वालिद साहब हैं खादम हुसैन, ये भी खेलते थे, और ये हमारा मतलब कि हमारी एक तरह की कहावत है, हमें सकाफत है, हमें जद्दी पुश्ती, मतलब कि यानी आप ये नस्ल दर नस्ल इस गेम से मुंसलिक हैं? बिल्कुल, इस गेम से मुंसलिक है। अच्छा, ये बताएं कि पहले इस गेम की सरपरस्ती ज़्यादा होती थी, अब होती है क्या?
یہ ہوتا ہے ایک کھلاڑیوں پر منحصر ہوتا ہے. یہ جو علاقے کے کھلاڑی ہوتے ہیں ضلع مظفر گڑھ میں, جو کھلاڑی اچھے ہوتے ہیں تو اچھے میلے ہوتے ہیں, اچھی گیمیں ہوتی ہیں. تو کچھ سال پہلے ہمارے اچھے کھلاڑی تھے, انہوں نے گیمیں روکی تو الحمدللہ پاک نے ہمیں عزت دی. ماں باپ کی دعائیں ہیں, علاقے کا سپورٹس ہے ہمیں, ہمارے رشتہ دار بہت اچھے ہیں, ہمیں عزت کرتے ہیں, ہم خود بھی محنت کرتے ہیں. جب سے ہم فزیکلی اپنی محنتیں کر کے گراؤنڈوں میں آتے ہیں, آج کل یہ گیم بہت زیادہ جنوبی پنجاب میں بہت زیادہ کھیل جا رہی ہے. کہاں کہاں آپ کھیلنے جاتے ہیں؟ میں الحمدللہ پورے پاکستان میں کھیلتا ہوں, پورے پاکستان کی کونے کونے میں کھیلا, سرحد میں بھی کھیلتا ہوں, آزاد کشمیر, منگلا ڈیم, ڈڈیال, سارے میں نے علاقے کھیلے ہوئے ہیں. جھانگ, ملتان, ڈیرہ اسمیل, میں نے سب جگہ پہ فتح وین بھی کیے ہیں. شکست بھی ہو جاتی ہے, یہ گیم ہے, ہار جیت تو مقدر ہے. کام تاثر پایا جاتا ہے کہ پٹھان یہاں آ کے یہاں کے مقامی جو لوگ ہیں اور ان کو شکست دے جاتے ہیں, تو کبھی آپ نے بھی جا کے KPK میں دی؟ الحمدللہ وہ شکست دیتے ہیں, ہم بھی کئی بار ان کو شکست دے کر آئے ہیں. اور گیم میں ہم ایک دوسرے کو مطلب کہ ایسے کھیلتے ہیں جیسے ایک دوسرے کے دشمن ہوں, ویسے ہم بھائی بھائی ہیں. عوام بھی ہماری گیم سے خوش ہوتی ہے. کل بھی ہمارا بہت زبردست مقابلہ ہوا تھا, تو پھر ایک کھلاڑی نے ہمیں مانگا تھا, پھر بھی آج میں دوبارہ آج انہوں نے رات سیٹنگ کی. ایک کھلاڑی بہر کا تھا, ایک جھنگ کا تھا, انہوں نے سیٹنگ کر کے پھر آج ہمارے ساتھ کھیلیں. وہ بھی نکلے اور ہم نے بھی نکلے. انشاءاللہ اچھی گیم ہوئی آج بھی, اور عوام اس بات سے بہت خوش ہوئی آج. میلے اور پنجاب کے مخصوص دیہاتی کھیل ہماری ثقافت کا حصہ ہیں, لیکن کچھ عرصے سے یہ ثقافت ناپید ہو جا رہی ہے. ضرورت اس امر کی ہے کہ ان کھیلوں کی سرپرستی کی جائے کہ جو سستے بھی ہیں, جن کی وجہ سے پنجاب کے دیہاتی علاقوں کے لوگ بہت زیادہ مستفید بھی ہوتے ہیں, انہیں بہت زیادہ تفریح بھی ملتی ہے. اور ماہر ارشاد سیال صاحب کی طرح تمام اراکین اسمبلی جو بالخصوص دیہات سے تعلق رکھتے ہیں, انہیں اس کے ساتھ ساتھ مقامی جو بڑے ذمہ دار ہیں اور اس کے ساتھ جو حکومتی سرپرستی ہے, انہیں حاصل ہونی چاہیے تاکہ یہ کھیل بھی پروان چڑھ سکے. اگلے پروگرام تک کے لیے اجازت دیجیے.